औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। सूरह यासीन का आज रुकू नंबर 2 हम देखेंगे और पारा नंबर 23 है और आयत नंबर 22 से देखें। वमा लिया ला अअबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजऊन अअत्तख़िज़ु मिन दूनिही आलिहतन इन युरिदनिर रहमानु बिज़ुर्रिन ला तुग़नी अन्नी शफ़ाअतुहुम शैय्यन वला युनक़िज़ून। और मेरे पास कौन सा उज़र है कि मैं इसकी इबादत ना करूं जिसने मुझको पैदा किया और तुम सबको उसी के पास लौट कर जाना है। क्या मैं खुदा को छोड़कर और ऐसे ऐसे माबूद करार दे लूं कि अगर खुदाए रहमान मुझको कुछ तकलीफ़ पहुंचाना चाहे तो ना उन माबूदों की सिफारिश मेरे कुछ काम आएगी और ना वो मुझे छुड़ा सकेंगे। इन्नी इज़न लफ़ी ज़ुलाल मुबीन, अगर मैं ऐसा करूं तो सरी गुमराही में जा पड़ूं। इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम फस्माऊन क़ील उदख़ुलिल जन्नह क़ाल या लैत कौमी यअलमून बिमा गफ़र ली रब्बी वजअलनी मिनल मुकरमीन वमा अंज़लना अला कौमिही मिन बादिही मिन जुन्दिन मिनस समाई वमा कुन्ना मुनज़िलीन इन कानत इल्ला सैहतन वाहिदतन फ़इज़ा हुम ख़ामिदून। मैं तो तुम्हारे परवरदिगार पर ईमान ला चुका, सो तुम मेरी बात सुन लो। इरशाद हुआ कि जाओ जन्नत में दाखिल हो। काश, कहने लगा कि काश मेरी कौम को ये बात मालूम हो जाती कि मेरे परवरदिगार ने मुझको बख्श दिया और मुझको इज़्ज़तदारों में शामिल कर दिया और हमने इस शहीद की कौम पर उसके बाद कोई लश्कर आसमान से नहीं उतारा और ना हमको उतारने की ज़रूरत थी। वो सज़ा बस एक सख्त आवाज़ थी और वो सब उसी दम बुझ गए, यानी मर कर रह गए। तो इस मर्द मोमिन का ज़िक्र जो पिछले रुकू से शुरू हुआ था उसी की आगे तफसील आ रही है कि इस मर्द मोमिन का कौल कुरान पाक ने नकल फरमाया कि उसने कहा वो मालिया लाबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजाऊन, और मेरे पास कौन सा उज़र है कि मैं इस माबूद की इबादत ना करूं जिसने मुझको पैदा किया और तुम सबको इसी के पास लौट कर जाना है। इस जुमले में दो हिस्से हैं। पहले हिस्से में ये दलील इख्तियार की गई है कि अपने खालिक और पैदा करने वाले की बंदगी और अताअत करना तो सरासर अकल और फितरत का तकाजा है। दूसरे हिस्से में वो मर्द मोमिन अपनी कौम के लोगों को एहसास दिलाता है कि ये मत समझना कि तुमको पैदा करके तुम्हारे मालिक ने आज़ाद छोड़ दिया है और अब इससे कोई मतलब नहीं। नहीं, सबको मेरे मरने के बाद उसके पास जाना है और सबको यहाँ से लौटकर उसी के पास जमा होना है। उस वक्त वो हर भलाई और बुराई का बदला देगा। तो यहाँ इस मर्द मोमिन ने बात को अपने ऊपर रखते हुए कौम को बताया कि किस कदर सरी गुमराही है कि इस मेहरबान और कादिर मुतलक परवरदिगार को छोड़कर ऐसी चीज़ों की परस्तिश की जाए जो अल्लाह की भेजी हुई किसी तकलीफ़ से न बज़ाते खुद छड़ा सके न सिफारिश करके निजात दिला सके। इसके बाद मजमे में इस मर्द मोमिन ने बेखटके ऐलान किया कि मैं खुदाए वाहिद पर ईमान ला चुका, इसे सब सुन रखें। अल्लामा मुफस्सिर इब्न कसीर ने हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये रवायत नकल की है कि कुफार ने इस मोमिन का कामिल को बुरी तरह मारा पीटा और इसको गिराकर इसके पेट पर चढ़ बैठे लोग और पैरों से इसे रोनने लगे, यहाँ तक कि उसके पेट की आंतें पीछे के रास्ते से बाहर निकल आईं। उसी वक्त अल्लाह ताला की तरफ से इसको जन्नत की खुशखबरी सुनाई गई। अल्लाह ताला ने इन्हें दुनिया के रंज व गम से आज़ाद कर दिया और अमन और चैन के साथ जन्नत में पहुंचा दिया। अल्लाह अकबर। हकीकत यह है कि मोमिन सबके खैर ख्वाह होते हैं, वो धोखाबाज बदख्वाह नहीं होते।
اس بار خدا اور اس شخص نے زندگی میں بھی قوم کی خیر خواہی کی اور مرنے کے بعد بھی ان کی خیر خواہی کی۔ اسی تعریف میں حدیث پاک میں ارشاد ہوتا ہے کہ اس شخص نے جیتے جی اپنی قوم کی خیر خواہی کی اور مر کر بھی۔ دوسری بات جو آ رہی ہے وہ دیکھیں، واقعہ جو آ رہا ہے آیات میں کے تحت علامہ ابن کثیر نے ایک روایت میں لکھا کہ حضرت عروہ بن مسعود ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ اگر اجازت دیں تو میں اپنی قوم میں تبلیغ دین کے لیے جاؤں اور انہیں دعوت اسلام دوں۔ آپ نے فرمایا ایسا نہ ہو کہ وہ تمہیں قتل کر دیں۔ حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ حضور اس بات کا تو احتمال ہی نہیں، کیونکہ انہیں مجھ سے اس قدر الفت عقیدت ہے کہ اگر میں سویا ہوا ہوں تو مجھے جگائیں گے بھی نہیں۔ آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے جاؤ۔ تو وہاں پہنچ کر نے کہا کہ اے میرے بھائی بندو، یقین مانو کہ یہ بت کچھ حقیقت نہیں رکھتے، ساری بھلائی اسلام میں ہے۔ ابھی 3 ہی مرتبہ اس کلمے کو دہرایا تھا کہ ایک بد نصیب بندے نے دور ہی سے ایک تیر چلا دیا جو ان کی میں پیوست ہو گیا اور آپ اسی وقت شہید ہو گئے۔ تو روایات میں ہے کہ جبرائیل امین نے شہر کے دروازے کے دونوں بازو پکڑ کر ایک سخت ہیبت ناک آواز لگائی جس کے صدمے کو کسی کی روح برداشت نہ کر سکی۔ سب کے سب مر کر رہ گئے۔ ان کے فنا ہو جانے کو قرآن کریم نے خامدون کے لفظ سے تعبیر فرمایا۔ خمود آگ بجھ جانے کے معنی میں آتا ہے۔ یہی حال اصحاب قریہ کا ہوا، سب کے کلیجے پھٹ گئے اور سب بجھی آگ کی طرح ٹھنڈے ہو گئے۔ حیات کی حرارت ختم ہو گئی اور کوئی باقی نہ بچا۔ فرشتے کی ایک چیخ سب کی ہلاکت کے لیے کافی ہو گئی۔ یا حسرتاً علی العباد ما یأتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون۔ افسوس ایسے بندوں کے حال پر، کبھی ان کے پاس کوئی رسول نہیں آیا جس کی انہوں نے ہنسی نہ اڑائی ہو۔ الم یروا کم اہلکنا قبلہم من القرون انہم علیہم لا یرجعون وان کل لما جمیع لدینا محضرون۔ کیا ان لوگوں نے اس پر نظر نہیں کی کہ ہم ان سے پہلے بہت سی امتیں غارت کر چکے کہ وہ پھر ان کی طرف دنیا میں لوٹ کر نہیں آتے، اور ان میں کوئی ایسا نہیں جو مجموعی طور پر ہمارے روبرو حاضر نہ کیا جائے گا۔ یہاں پر آیت نمبر 32 پر یہ دوسرا رکوع جو ہے مکمل ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر انشاءاللہ اس رکوع سے ریلیٹڈ 2 سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے مرد مومن کی توحید کی وضاحت کرتے ہوئے انجام کی تعریف بیان کریں، آیت نمبر 22 سے 26 تک۔ دوسرا سوال ہے حضرت عروہ بن مسعود ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ تحریر کریں، آیت نمبر 27 سے 29۔ دعا کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حق کی تائید اور تبلیغ کی ہمہ وقت توفیق اور ہمت نصیب فرمائے، اور ہم اپنے خالق و مالک کی اطاعت گزار بندے بن کر زندہ رہیں اور اسی پر مریں۔ اللہ تعالیٰ ہر طرح کی گمراہی اور شک سے ہماری حفاظت فرمائے اور دنیا میں ہم کو حق کا وہ اتباع نصیب فرمائے کہ جو آخرت میں ہم کو مغفرت اور عزت نصیب کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔